अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। कोर्स कोड 387 की यूनिट नंबर 9 है इंट्रोडक्शन टू पोइट्री। पोइट्री का मतलब शायरी। इंट्रोडक्शन तारफ़ यानी कि पोइट्री का शायरी का तारफ़। पोइट्री जो है ये लिटरेचर की एक किस्म है। लिटरेचर में मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं जैसा कि पोइट्री, नावल, ड्रामा, प्रोज़। तो ये एक किस्म है लिटरेचर की, पोइट्री। अब हमने सिर्फ इस यूनिट में जो है पोइट्री के बारे में जानना है कि पोइट्री क्या होती है, इसके क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं, क्या क्या फीचर्स होते हैं, पोइट्री में क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो कहता है कि पोइट्री इज़ अ काइंड ऑफ क्रिएटिव और इमेजिनेटिव राइटिंग। ये एक तहलीकी और इमेजिनेटिव तहय्युलाती तहरीर होती है पोइट्री। पोइट्री इज़ सेट आउट इन शॉर्ट लाइन्स दैट फॉर्म स्टेंसस। ये छोटी छोटी लाइनों में लिखी जाती है और उन लाइनों का जो मजमूआ होता है उसको हम कहते हैं स्टेंजा। जिस तरह पैराग्राफ होता है ना, इस तरह पोइट्री का स्टेंजा होता है। Most poems have words that are put together in rhyme and alliteration that create rhythm or beat or music. तो ज़्यादातर अल्फाज पोइट्री के जो होते हैं उनमें राइम होती है, रिदम होता है, उसमें म्यूज़िक की तरह, यानी कि एक जैसे साउंड्स जो हैं वो उसमें होते हैं पोइट्री के अल्फाज में। पोएम्स आर रिटन विद वर्ड चोजन फॉर देयर साउंड्स एंड ब्यूटी एज वेल एज देयर मीनिंग। तो अल्फाज जो इस्तेमाल कर किए जाते हैं या करते हैं शायर पोइट्री में, वो जो है उन अल्फाज के साउंड्स को, अल्फाज की ब्यूटी को और अल्फाज के मीनिंग्स जो हैं उनको ज़हन में रख कर इस्तेमाल करते हैं। द थ्री इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स फीचर्स आर पोइटिक डिवाइसेस ऑफ पोइट्री। और पोइट्री में तीन अहम चीज़ें होती हैं जिससे मिलकर पोइट्री बनती है। तीन एलिमेंट जिनकी बुनियाद पे पोइट्री खड़ी होती है, पोइट्री बनती है, उसमें है राइम, एलिट्रेशन और इमजरी। सबसे पहले हम देखते हैं कि राइम क्या चीज़ है। व्हाट इज़ राइम? पोइट्री में राइम क्या होती है? A rhyme is a feature of a poem or a verse that has similar sounds, especially at the end of lines. तो राइम जो है ये ऐसी खूबी है किसी भी पोएम में, किसी भी नज़म में, कि जो साउंड्स जो हैं अल्फाज की सिमिलर, अल्फ़ाबेट्स की सिमिलर साउंड्स जो हैं, एक जैसी साउंड्स, आवाज़ जो निकलती है अल्फाज में से, एक जैसी आवाज़ जो निकलती है उसको हम कहते हैं राइम। तो राइम की क्या खूबियाँ? द राइमिंग वर्ड्स विच आर वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स और एलिमेंट्स ऑफ पोइट्री। जो राइमिंग वर्ड्स होते हैं ये एक अहम हिस्सा होते हैं पोइट्री का। राइमिंग वर्ड्स आर दोज दैट साउंड अलाइक एंड क्रिएट म्यूजिक एंड रिदम इन पोइट्री। राइमिंग वर्ड्स जो होते हैं, राइमिंग वाले अल्फाज, वो एक जैसा साउंड, एक जैसी आवाज़ निकालते हैं और पोइट्री में एक म्यूज़िक और रिदम पैदा कर देते हैं। पोइट्स क्रिएट दिस मेलोडी और म्यूज़िक विद द हेल्प ऑफ राइमिंग वर्ड्स। तो वो जो म्यूज़िक पैदा करते हैं पोइट जो है पोइट्री में, वो राइमिंग वर्ड्स जो होते हैं उन अल्फाज की मदद से करते हैं। राइमिंग पोएम्स आर मोस्टली फाउंड इन चिल्ड्रंस लिटरेचर। तो राइमिंग पोएम, जिन पोएम में राइमिंग होती है वो ज़्यादातर बच्चों का जो लिटरेचर होता है उसमें पाई जाती हैं। द बेसिक फंक्शन ऑफ राइम्स इज़ टू क्रिएट प्लीजिंग साउंड इफ़ेक्ट। तो बेसिक मकसद जो होता है पोइट्री में राइम का इस्तेमाल, उसका मकसद यही होता है कि एक अच्छा जो है खुशगवार असर जो है वो पोएम पढ़ने वाले पे छोड़ा जाए। नेक्स्ट हम एक पोएम देखते हैं मिसाल के तौर पर, जिससे हमको अंदाज़ा हो जाएगा कि राइम क्या चीज़ है, राइम का क्या फंक्शन होता है, राइम कैसी होती है। मिरर ये पोएम का नाम है। हम पोएम पढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें किस तरह राइमिंग वर्ड्स जो हैं वो कैसे इस्तेमाल किए हैं शायर ने। मिरर मिरर बाय द सिंक टेल मी व्हाट यू ट्रूली थिंक। पहली लाइन में सिंक और दूसरी लाइन में थिंक, सिंक थिंक, एक जैसी साउंड्स आ रही है आपको। तो ये हो गए राइमिंग वर्ड्स। नेक्स्ट है जी
Am I fat or am I thin? Will I lose or should I win? Thin और win ये दोनों rhyming words साउंड की तरह इफेक्ट दे रहे हैं. Am I short? Perhaps too tall? Are my ears a bit too small? Tall or small rhyming words. Is my nose exactly right? Do I have an overbite? Right overbite rhyming words. Am I weak or super strong? Is my hair too short or long? Strong or long rhyming words हैं. Am I smart or rather dumb? Can you say what I will become? Dumb or come rhyming words हैं. Am I nerdy? Am I cool? Am I awful? Do I rule? Cool और rule ये दोनों जो हैं आम तौर पे जो राइमिंग वर्ड्स होते हैं ये लाइंस के एंड पे ही होते हैं, जिस तरह यहाँ है. Am I great or do I stink? Mirror mirror by the sink. Stink और sink ये दोनों राइमिंग वर्ड्स हैं. आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं, किस तरह ये जो है साउंड्स इसके किस तरह साउंड्स एक जैसे होते हैं, किस तरह प्लीजिंग इफेक्ट जो है खुशगवार जो है असर छोड़ते हैं पढ़ने वालों पे. नेक्स्ट है जी एलिट्रेशन. व्हाट इज़ एलिट्रेशन? राइम, एलिट्रेशन और इमजरी ये तीन चीज़ें हैं. हमें पता चल गया कि राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं. नेक्स्ट है एलिट्रेशन. व्हाट इज़ एलिट्रेशन? एलिट्रेशन क्या होता है? द रेपिटेशन ऑफ सेम लेटर और साउंड इज़ कॉल्ड एलिट्रेशन. यानी कि एक ही तरह के लेटर या साउंड का बार बार एक सेंटेंस में आना, एक ही तरह के लेटर या साउंड का बार बार एक ही सेंटेंस में एक ही जुमले में आना, उसको कहते हैं एलिट्रेशन. एलिट्रेशन इज़ अ स्ट्रॉन्ग फीचर ऑफ पोइट्री. एक बहुत ही अहम जो है खूबी है एलिट्रेशन पोइट्री में. इट इज़ यूज्ड टू ऐड और क्रिएट साउंड क्वालिटी टू द साउंड क्वालिटी. आवाज़ की खूबी जो है वो पैदा करने के लिए पोएम में ये एलिट्रेशन का इस्तेमाल किया जाता है. अब हम एलिट्रेशन की जो है एग्जांपल्स देखते हैं कि किस तरह एलिट्रेशन जो है इस्तेमाल की जाती है. इन अ लाइन मोर देन वन वर्ड बिगन्स विद द सेम कॉन्सोनेंट लेटर. तो ये जो लाइनें नीचे लिखी हुई हैं तो इन लाइनों में एक से ज़्यादा अल्फाज जो हैं वो कॉन्सोनेंट लेटर से इस्तेमाल होते हैं. मिसाल के तौर पर बिज़ी बजिंग बीज, बिज़ी बजिंग बीज, ये जो बा साउंड है बी वाला साउंड है बिज़ी में, बिज़ी बजिंग बीज, ये होगा बार बार सेम लेटर जो है, सेम लेटर का साउंड जो है, सेम साउंड सेम लेटर का बार बार साउंड आ रहा है, इसको कहते हैं एलिट्रेशन. नेक्स्ट है विच इज़ फ्लाई वेस्ट इन द विंटर. ये जो डब्ल्यू वाला साउंड है विच इज़ में, वेस्ट में और विंटर में बार बार, ये होगा एलिट्रेशन. दिस सेवरी स्मेल ऑफ सीजन स्टीक. सेवरी सा साउंड, सेवरी में, स्मेल में, सीजन में, स्टीक में सा साउंड जो है ये होगा एलिट्रेशन. बार बार एक ही लाइन में एक तरह का साउंड जो है, एक ही लेटर का साउंड, एक तरह के लेटर का एक जैसा साउंड आना. द ग्रिल मेड माई माउथ सेलिवेट. मेड माई माउथ मा साउंड जो है इसका बार बार आना, इसको कहते हैं एलिट्रेशन. नेक्स्ट मज़ीद हम कुछ एग्जांपल्स देखते हैं एलिट्रेशन की. सिंक और स्विम सा साउंड. मोर द मैरियर मा साउंड. हेल एंड हार्टी हा साउंड इसमें बार बार. लाइव एंड लर्न, प्रेटी इन पिंक, डाइम अ डजन, डू और डाई, पुअर बट प्राउड, ग्रीन एज ग्रास, बिगर एंड बेटर, स्वीट स्मेल ऑफ सक्सेस सा साउंड बार बार. बैक टू बेसिक्स. ये सारी मसाले जो हैं ये एलिट्रेशन, ये रेपिटेटिव लेटर्स हैं, फ्रेजेस हैं, तो ये सारे साउंड्स जो हैं ये एलिट्रेशन के साउंड्स हैं. अब नीचे एक्टिविटी है जी आइडेंटिफाई द एलिट्रेशन इन द फॉलोइंग एग्जांपल्स. ये नीचे एग्जांपल्स हैं, कुछ जुमले लिखे हुए हैं, ये आपने देख लेना. मैं आपको बताता हूँ कि इसमें एलिट्रेशन कौन कौन सी आपने ज़हन में रख लेना है. इस तरह की एक्टिविटी या ये एक्टिविटी भी इम्तिहान के लिए इम्पॉर्टेंट है. अलीज ऑन्ट एट
ایپلز اینڈ اکارز اراؤنڈ اگست. آ ساؤنڈ جو ہے علی آنٹ ایٹ ایپلز اکارز اراؤنڈ آ ساؤنڈ جو ہے یہ بار بار آ رہا ہے، یہ ہو گیا ایلیٹریشن. دی کیوٹ کیٹ کلاڈ دی کوچ کریٹنگ کیاس. یہ کا ساؤنڈ جو ہے یہ کیوٹ کیٹ کلاڈ کوچ کریٹنگ کیاس، کا ساؤنڈ جو ہے یہ ہوگا ایلیٹریشن. ڈینیس ڈاگ ڈو ڈیپ ان دی ڈیم ڈرنکنگ ڈرٹی واٹر ایز ہی ڈو. ڈا ساؤنڈ جو ہے یہ ہوگا ایلیٹریشن اس جملے میں. مانیز مائکروفون میڈ مچ میوزک. ما ساؤنڈ جو ہے ایم سے جو شروع ہو رہا ہے یہ سارا ایلیٹریشن ہوگا. نومیز نیفیو نیڈڈ نیو نوٹ بکس ناؤ ناٹ نیور. نا ساؤنڈ جو ہے یہ این سے شروع ہو رہا ہے یہ ایلیٹریشن ہوگا. ساراز 7 سسٹر سلیپٹ ساؤنڈلی ان سینڈ. سا ساؤنڈ جو ہے یہ ایلیٹریشن ہوگا. ٹونی ٹوک ٹنز آف ٹولز ٹو میک ٹائز فار ٹوٹس. ٹا ساؤنڈ جو ہے یہ ہوگا ایلیٹریشن. اب آپ کو امید کرتا ہوں کہ ایلیٹریشن کا پتہ چل گیا ہوگا کہ ایلیٹریشن پوئٹری میں کیا ہوتی ہے. نیکسٹ جو ہے آخری چیز پوئٹری میں دو چیزیں ہو گئی. نیکسٹ ہے واٹ از امیجری. امیجری کا استعمال بھی پوئٹری میں بہت زیادہ ہوتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں امیجری کیا ہے جی. امیجری از این ادر امپورٹنٹ poetic device that poets often use in their poems. تو امیجری بھی ایک اہم پوئٹک شاعری کی ایک تکنیک ہے جو کہ اکثر شاعر جو ہے اپنی نظموں میں استعمال کرتے ہیں. A poet creates images in our minds through words and these words are images appeal to our five senses. تو شاعر جو ہے یہ امیجز جو ہے ہمارے ذہن میں کریٹ کرتے ہیں ورڈز اور ورڈز کے ذریعے. تو امیجری مینس پکچرز which poet creates in our minds, eyes, ears, nose, tongue, skin by using poetic language. تو امیجری کا مطلب آسان الفاظ میں ہوگا کہ تصویریں. الفاظ جو ہے شعر جو ہے وہ ہمارے ذہن کی آنکھوں میں ہمارے ذہن میں جو ہے الفاظ کے ذریعے تصویریں بناتا ہے. ہماری آنکھوں میں، ہمارے ایئرز میں، ہمارے نوز میں، ہماری ٹانگ میں، ہماری اسکن میں بائی یوزنگ پوئٹک زبان استعمال کر کے. تو poets use sound words of colors and touch that appeal to our five senses and make us enjoy poetry. تو poet جو ہوتے ہیں وہ کلر کے الفاظ استعمال کرتے ہیں، ساؤنڈ والے الفاظ استعمال کرتے ہیں، ٹچ والے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو کہ ہماری فائیو سینسز جو ہیں ان کو وہ لفظ جو ہیں وہ اپیل کرتے ہیں اور ہم پوئٹری کو انجوائے کرتے ہیں. وہ کون سی فائیو سینسز ہیں جن کو وہ لفظ اپیل کرتے ہیں، جن کو لفظ اچھے لگتے ہیں؟ وہ فائیو سینسز ہیں: سینس آف اسمیل، سینس آف سائٹ، سینس آف ٹچ، سینس آف ساؤنڈ، سینس آف ٹیسٹ. سینس آف اسمیل یعنی کہ سونگھنے کی حس، دیکھنے کی حس، چھونے کی حس، سننے کی حس اور چکھنے کی حس. یہ جو حصے ہیں ہماری، یہ جو سینسز ہیں فائیو سینسز، ان کے لیے الگ الگ الفاظ جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں شاعر اپنی پوئٹری میں. ان کی ہم مثالیں دیکھتے ہیں. یہ مثالیں ہیں جی ان فائیو سینسز کی، کس طرح یہ فائیو سینسز جو ہے فائیو حصے کس طرح اجاگر ہوتی ہیں جب ہم پوئٹری پڑھتے ہیں، شاعری پڑھتے ہیں. دی اسمیل والی ہے جی، سویٹ اسمیل آف فریشلی بیکڈ ایپل فلڈ دی ایئر، یعنی کہ کس طرح میٹھی خوشبو جو ہے وہ ایپل کی وہ خواب میں گھل گئی. تو یہ جب اس طرح کے الفاظ جو ہیں استعمال کرتے ہیں تو اسمیل والی حس جو ہے وہ ہماری ایکٹیو ہوتی ہے. اسی طرح سائٹ دیکھنے والی، دی ٹائنی ریڈ آنٹ کلائمبڈ اپ دی بروکن ٹویگ، کس طرح جو آنٹ ہے سرخ رنگ کی آنٹ چیمٹی جو ہے وہ کس چیز کے اوپر چڑھی. تو
تو یہ جب ہم اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں تو دیکھنے کی جو حیثیت ہے یہ اس کے ریلیٹڈ ہیں. ٹیسٹ 1 bite of sour lemon caused my lips to pucker. تو سور لیمن کو کھانے کے بعد کیسے محسوس ہوتا ہے؟ تو یہ ٹیسٹ والی حص کے متعلق الفاظ استعمال کیے گئے ہیں. آگے ہے ٹچ دی شارپ ایج آف دی پیپر کٹ مائی فنگر اینڈ میڈ اٹ اسٹنگ. تو کیسے جو تیز جو ہے ایج کنارہ جو پیپر کا اس نے میری فنگر کو کاٹا. تو یہ اس طرح کے الفاظ جو استعمال ہیں ٹچ کے متعلق ہیں. ساؤنڈ دی کار سکویکڈ ایوری ٹائم آئی ہٹ اے بمپ ان دی روڈ. تو کار کی آواز کے متعلق جو ہے یہ ساؤنڈ کے متعلق. تو اس طرح جو ہے اس طرح کے امیجز جو ہے اس طرح کی پکچر جو ہے شاعر الفاظ کے ذریعے شاعر اس طرح کی پکچرز ہمارے ذہنوں میں کریٹ کرتے ہیں اپنی شاعری کے ذریعے. نیکسٹ ایک چھوٹی سی پوئم ہے، یہ ہم پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیسے جو ہے شاعر نے امیجز کا استعمال کیا ہے الفاظ کے ذریعے، اور امیجز کا استعمال کر کے کس طرح ہمارے ذہنوں میں تصویریں جو ہے چیزوں کی وہ بنانے کی کوشش کی ہے. دی ارتھ اینڈ آئی، یہ پوئم کا نام ہے دی ارتھ اینڈ آئی. دی سن مائی ہارٹ، کہتا ہے دی سورج جو ہے یہ میرا دل ہے. دی اسٹارس مائی ڈریمس، اسٹارز ستارے جو ہیں میرے خواب ہیں. دی مون مائی مائنڈ، چاند میرا دماغ ہے. دی ایئر مائی بریتھ، ہوا جو ہے یہ میرا سانس ہے. دی ریورز مائی بلڈ، ریورز جو ہیں یہ دریا جو ہے یہ میرا خون ہے. دی ٹریز مائی لمبس، ٹریز جو ہے یہ میرے ہاتھ پاؤں ہیں. دی گراس مائی ہیئر، یہ جو گھاس ہے یہ میرے بال ہیں. دی ارتھ مائی باڈی، زمین میری باڈی ہے. آئی ایم ایوری ویئر، میں ہر جگہ ہوں. یہ ورجینیا مارڈ نے لکھی ہے. تو کس طرح الفاظ کا استعمال کر کے امیجز کا استعمال کر کے کس طرح تصویریں جو ہیں اس نے ہمارے ذہن میں کریٹ کر دی ہیں. شاعر نے سن کی تصویر ہمارے ذہن میں آ گئی، سٹارز کی تصویر آ گئی ہمارے ذہن میں، مون کی، ایئر کی، ریورز کی، ٹریز کی، گراس کی، ارتھ کی. یہ پڑھتے ہوئے ساری تصویریں ہمارے ذہن میں بن جاتی ہیں، امیجز کریٹ ہو جاتے ہیں. تو اس طرح اس کو کہتے ہیں امیجری کا استعمال ان پوئٹری. تو اب تک آپ کو امید کرتا ہوں کہ پوئٹری کے بارے میں کافی کچھ پتہ چل گیا ہوگا. اگر آپ کسی بات کی سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹ باکس میں سوال کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ نے ٹاپک ہمارا ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. یہ 9th ویڈیو تھی 9th یونٹ کی. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کی اچھی تیاری ہو جائے گی انگلش کے سبجیکٹ کی، اور اچھے مارکس آ جائیں گے آپ کے انشاءاللہ. تو یہ تھا آج کا لیکچر. تھینک یو سو مچ.